बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज सुप्रीम कोर्ट में पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर की तरफ से हमजा शहबाज के हक में दी जाने वाली रूलिंग से मुतालिक एक आइनी दरख्वास्त की समाअत की जाएगी। ताहम इस हवाले से चौधरी शुजात हुसैन को भी नोटिस किए गए थे। नाजरीन, इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जैसे अदालत और हुकूमत के बीच में एक घमसान की जंग चल रही हो। पिछले 2 दिनों से ये सिलसिला जारी है। नाज़रीन, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी की तरफ से काफ लीग के 10 वोट खारिज किए जाने से मुतालिक दी जाने वाली रूलिंग के खिलाफ आज सुप्रीम कोर्ट इस केस की हेयरिंग करेगा। ये हेयरिंग 1:30 बजे होगी। सुबह 10:30 बजे पीडीएम का इंतहाई अहम सरबराह इजलास होगा, जिसमें इंतहाई अहम उमूर पर तबादला ख्याल के बाद जो है वो अपना सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाया जाएगा, जहां पीडीएम के वकला अपनी आइनी दरख्वास्तें भी दाखिल करेंगे, जिसमें इस्तदा की जाएगी कि इस हवाले से एक लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। का तौर पर जो इजलास होने वाला है उस हवाले से ज़राए का कहना है कि पीडीएम के सरबराह इजलास में जो नवाज शरीफ की तरफ से दी जाने वाली हिदायत की रोशनी में और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली मुशावरत और मौलाना फजल रहमान और आसिफ जरदारी के साथ होने वाली मुशावरत के बाद सख्त लबो लहजा अख्तियार करने का फैसला किया जाएगा। नाज़रीन, इस हवाले से ज़राए का कहना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को वाज़े तौर पर कहा है कि हमें ऐसी किसी किस्म की एक कमज़ोर और बेअख्तियार हुकूमत की ज़रूरत नहीं है और ना ही किसी बेअख्तियार हुकूमत से चिपके रहने की ज़रूरत है। जहां इतना नुकसान पॉलिटिकली हो चुका है उतना ही सही, लेकिन अवाम हक और सच जानते हैं, इसलिए आप वो मौक़िफ़ अख्तियार करो जो पीडीएम की तरफ से जो है वो अख्तियार किया जाए। नाज़रीन, 2 दिन की टेलीफोनिक मुशावरत के बाद पीडीएम की तरफ से ये तय किया गया है कि अब इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई नरम रवैया अख्तियार नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में भी डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मोहम्मद मज़ारी की तरफ से दी जाने वाली रूलिंग से मुतालिक दायर आइनी दरख्वास्त में फरीक बनने के लिए तमाम इत्तेहादी जमातें अपना अपना मौक़िफ़ लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगी। नाज़रीन, इंतहाई अहम और काबिल एतबार ज़राए का कहना है कि पीडीएम के इस इजलास में जो मुतवक्का तौर पे आज अभी सुबह होने वाला है, उसमें जो मौक़िफ़ अख्तियार किया जाएगा वो ये होगा कि अगर लार्जर बेंच तश्कील नहीं दिया गया तो फिर पीडीएम और पीडीएम की इत्तेहादी जमातें यानी नून लीग भी जो है वो इस कार्रवाई का टोटली बायकॉट कर देंगे और ऐसी किसी भी जो है वो कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे जिसमें ये 3 रुकनी बेंच जिसकी समाअत करेगा। नाज़रीन, इससे मुतालिक पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की शाज़िया अता मरी, नून लीग के आज़म नज़ीर तारड़ और पीडीएम के सरबराह के तौर पर जो है वो मौलाना फजल रहमान ने हंगामी और इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो इस वक्त मामलात हैं उसको आड़े हाथों लिया और बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जैसे इमरान खान के लिए कानून और है और दीगर जमातों के लिए कानून और है। इमरान खान के लिए तो सब कुछ होता है, लेकिन हमारे पीडीएम की तरफ से जो भी चीज़ें इस वक्त ज़ेर इल्तवा हैं वो इल्तवा का शिकार ही हैं। जिस तरह फॉरेन फंडिंग केस भी एक तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा है, जिसका फैसला नहीं सुनाया जा रहा। नाज़रीन, ये भी आज अंदिया दिया गया कि अगर इलेक्शन कमीशन की तरफ से फॉरेन फंडिंग केस का फैसला नहीं सुनाया गया तो फिर ये मुमकिन है कि जो है वो इलेक्शन कमीशन के बाहर खुद हुकूमत जो है वो एहतजाज करे और इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाले कि इस हवाले से वो इमरान खान के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस का फैसला सुना दे। नाज़रीन, आज मौलाना फजल रहमान साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने कहा कि इदारों की सियासत की वजह से रियासत इंतहाई कमज़ोर हो रही है, हुकूमत को हुकूमत करने नहीं दी जा रही और फिर जानबूझ के तनाज़ात को जन्म दिया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि आज भी इदारों में कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो सियासी वाबस्तगियाँ रखते हैं। इस वक्त तो वो अंडर कवर हैं, लेकिन जैसे ही रिटायर्ड होते हैं तो फिर वो अपने कवर से बाहर निकल आते हैं। तो नाजरीन, इस वक्त देखना यह है पीडीएम की इत्तेहादी जमातों और सुप्रीम कोर्ट बार के 5 सुदूर की तरफ से जो दायर आइनी दरख्वास्तें हैं या दायर होंगी आज सुबह,
ان کو دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ ایک لارجر بینچ کی تشکیل دیتا ہے، یا پھر اس نے جو پہلے 63A کی ڈیفینیشن کے حوالے سے جو فیصلہ سنایا تھا اسی کو جو ہے وہ بحال رکھتا ہے۔ ناظرین، یہ انتہائی نازک معاملہ ہے۔ اس حوالے سے میں اس سے پہلے بھی پروگرام ابھی کر چکا ہوں، اس میں میں نے تاریخی طور پہ بتایا کہ عدلیہ خود کو متنازع بناتی ہے۔ یہاں حیران کن بات یہ ہے کہ عمران خان کل خود جو کچھ کہتے تھے ذرا وہ سن لیجئے۔ مجھے یاد ہے فرسٹ کو یہ عدلیہ بیٹھی تھی اور انہوں نے مجھے ایک سپریم کورٹ کے جج نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ میں بجائے سڑکوں پہ میں عدلیہ میں آؤں۔ میں بلیو کرتا ہوں سرونگ یا ریٹائرڈ جج؟ نہیں، وہی جو یہ بینچ تھا، میرے خیال میں جسٹس کوسا نے کہا تھا، وہ جو بینچ بیٹھا تھا فرسٹ کو، ہم نے فرسٹ کو جب بینچ بیٹھا تھا اس کے بعد فیصلہ کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم 2 کو کال آف کر رہے ہیں، تو انہوں نے ریکویسٹ کیا کہ ناظرین، نون لیگ کے وزیر اعظم رہنے والے شاہد خاقان عباسی نے بھی عدلیہ سے متعلق جن خیالات کا اظہار کیا بطور وزیر اعظم، جب وہ وزیر اعظم تھے تو اس وقت ان کو عدلیہ کی طرف سے جو پیغامات موصول ہوتے تھے ان میں ان کو کیا کہا جاتا تھا، ذرا خود سن لیجئے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، مجھے کلیئر میسج آیا تھا جوڈیشری سے، اگر آپ نیب کو چھیڑیں گے ہم ریورس کر دیں گے۔ ہم کیا ریورس کر دیں گے؟ آپ کی امینڈمنٹ کو، آپ کے قانون کو۔ اگر نیب کو میں ایز اے پرائم منسٹر آپ کی بات، مجھے یہ میسج دیا گیا، کیا ہم اس کو ریورس کر دیں گے؟ اسی دن اسٹرائک ڈاؤن کر دیں گے۔ ناظرین، اسٹیبلشمنٹ کا ہمارے امور میں انتہائی اہم عمل دخل ہے۔ اسٹیبلشمنٹ چاہے تو حکومتیں چلاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ چاہے تو حکومتیں گرا دیتی ہے، اسٹیبلشمنٹ چاہے تو ان کو بھی جو ہے وہ حق حکمرانی بخش دیتی ہے جن کو حکمرانی کا کوئی جو ہے وہ جن کے پاس میجارٹی نہیں ہوتی، اور 100 سبب یا 100 اسباب پیدا کر دیتی ہے، اور یہی اسٹیبلشمنٹ چاہے تو اداروں اور حکومت کو آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیتی ہے، جس طرح آج کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ کا کیا کہنا ہے، ذرا خود سن لیجیے۔ کے بارے میں ضرورت کا پیکر آپ نے کہا کوئی آ جاتا ہے کہ جناب مارشل لا غیر قانونی ہے، انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، آئین کو توڑ دیا ہے، لہذا آپ مارشل لا کو غیر قانونی قرار دیں، اور انہوں نے جو کارروائی کی ہے اس کی انہیں سزا دیں۔ جج صاحبان بیٹھے ہیں اوپر، مارشل لا والے توپیں بندوقیں لے کے کھڑے ہیں، تو پھر جج صاحبان کیا کریں؟ آپ کی یہ ایک آبزرویشن ہے۔ جی ہاں، یہ میرے خیال میں بالکل حقیقت پہ مبنی ہے کہ لوگوں کا تو خیال ہے نا کہ ججز کو تلواریں چلانی چاہیے اور ملٹری والوں کو یعنی نیست و نابود کر دینا چاہیے، انہوں نے غلط کیا ہے، مگر وہ ملٹری والے ہیں، وہ ججوں کو نکال سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ لوگ بالکل کچھ کرتے نہیں، جب تک پبلک اوپینین نہ ہو وہ کوئی بھی کورٹ یا کوئی بھی ادارہ اپنے پورا طرح نہیں کر سکتا۔ سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جج پر یہ لازم نہیں کہ جج انصاف کرے، لازم تو ہے، مگر کئی دفعہ اپنی جب یعنی نوکری کا مسئلہ آتا ہے تو تمام جج صاحبان جو ہیں وہ اتنے بہادر نہیں ہوتے کہ اپنی نوکریوں کو قربان کر دے اور انصاف کرتے رہیں۔ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں، لہذا وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اپنی نوکری کو بچا لینا چاہیے، کیونکہ شاید میرا یہاں رہنا قوم کے لیے اور اس ادارے کے لیے بہتر رہے گا، کیونکہ اگر مجھے نکال دیا اور میری جگہ کوئی ایسے کوئی آ گیا تو وہ جو بھی فوجی کہیں گے وہ کرتا رہے گا۔ تو لہذا بہتر ہے کہ ایک آدھ کیس میں جس میں فوج زیادہ انٹرسٹڈ ہے اس میں کوئی تھوڑا سی لچک دکھا دی جائے، مگر یعنی اپنی سیٹ بچا لی۔ ناظرین، اگر ہماری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا رہی اور ہمارے اگر ذہن مفلوج نہیں ہیں تو پھر وہ دن بھی دور نہیں ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک ایسا محاذ کھلے گا جس میں ایک ایسا بھیانک تصادم ہوگا جس کا نتیجہ برداشت کرنا سب کے لیے ناقابل برداشت ہوگا۔ تو ناظرین، اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ ایسے کھیل کھیلنے سے گریز کیا جائے جس سے ملک کی سلامتی، ملک کی معیشت اور ملک کی اقتصادیات کو داؤ پر لگا دیا جائے۔ ناظرین، ایسا ہونا ممکن تو نہیں ہے، کیونکہ اگر جب میں اس طرح کی بات کرتا ہوں تو چودھری فواد کے جملے یاد آتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے منہ کو لہو لگا ہوا ہے، جن کو ایک بار لہو کا ذائقہ لگ جائے
تو ان کو پھر کوئی اور چیز اچھی نہیں لگتی. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.